हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 14। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। हाँ, मैं इन तब्दीलियों से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ और जानता हूँ कि इस नाग को किसने कुचला और बद्रीनाथ की लाश कहाँ गायब हो गई। कहाँ गायब हो गई ज़रा बताएं तो सब मालूम हो जाएगा। सब्र से काम लो ज़रा। हाँ, मैं तुमसे इस रात का जिक्र कर रहा था जब बद्रीनाथ अपने अंजाम को पहुंचा। वो बद्रीनाथ जो जिस्म हवस हो गया था, जिसके रुएं रुएं से औरत औरत की आवाज़ आती थी, उसे एक कंवारी कन्या के जिस्म की गागल से रस पिए बिना ही मौत से हमकिनार होना पड़ा। वो लड़की अपने छोटे भाई को जिंदा देखकर बहुत खुश हुई और उसे लेकर बस्ती में पहुंच गई। फिर बद्रीनाथ की लाश के साथ क्या हुआ, इस नाग ने लाश को कैसे रोका, इन बातों से तो तुम वाकिफ हो। फिर वो लड़की इस वाक़े के चंद रोज़ बाद ही लापता हो गई। वो कैसे गायब हो गई थी, इस पर क्या बीती, ये मैं तुम्हें बताता हूँ। वो कई रोज़ इसका पीछा करता रहा। इस ताक़ुब के नतीजे में इसे इन तमाम रास्तों से आगाही हो गई थी जहाँ जहाँ से इस लड़की का गुजर होता था। एक दिन वो एक दरख्त के गदे पर घात लगाए बैठा था। लड़की ऊपर बांसों का गट्ठरा उठाए जा रही थी। जब वो वापस आई और इस दरख्त के करीब से गुजरने लगी जिस पर वो घात लगा बैठा था, तो वो अचानक इस लड़की को अपने ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा ही बोझ महसूस हुआ। वो इस बोझ तले दब गई। बांसों का गट्ठर दूर खाई में जा गिरा। ये महसूस करके कि क्या चीज़ इससे आ लिपटी है, इसके होश गुम हो गए। वो एक दराज कद और तवाना रीछ था। रीछ? मैंने हैरत से पूछा। हाँ, रीछ। दरमियान में मत बोलो, खामोशी से सुनते जाओ। इस लड़की का वास्ता चंद रोज कबल ही एक रीछ से पड़ा था जो इंसानी रूप में था और जिसका नाम बद्रीनाथ था। इस रीछ को देखकर इसे बद्रीनाथ याद आ गया। ऐसे महसूस हुआ जैसे वो रीछ की खाल पहनकर इसके सामने आ गया है। इसकी रूह लरज उठी। वो चीख मारकर बेहोश हो गई। जब उसके आवाज़ दुरुस्त हुए वो होश में आई तो इसने खुद को ज़मीन पर लेटा पाया। इसने धीरे से आंखें खोली तो इसे अपने गिर्द अंधेरा फैला नजर आया, अलबत्ता सामने से कुछ रोशनी नजर आ रही थी। तब इसे एहसास हुआ कि वो किसी गार में है। आवाज़ जागे तो इसे पाँव में गदगदी महसूस हुई। ज़रा सा सर ऊंचा कर देखा तो ये रीछ को अपने पाँव के करीब बैठा हुआ पाया। वो अपनी लंबी जबान से इस लड़की के तलवे चाट रहा था। वो बावजूद कोशिश के अपने पाँव इसके सामने से हटा न सकी। कुछ देर बाद इसे होश नहीं रहा। यह अमल 3-4 दिन तक जारी रहा, यहाँ तक कि इस लड़की के तलवों से खून रिसने लगा। इस दौरान इसने एक आध बार भागने की कोशिश की, लेकिन तलवों के जख्मों ने इसे फरार न होने दिया। थोड़े ही फासले पर बेजान होकर गिर पड़ी। जब रीछ वापस आया तो इसने इसे गार से ज़रा से फासले पर निढाल लेता हुआ पाया। तब इसने शहद का छत्ता इस लड़की के हाथ पर रख दिया। 3 दिन में पहली बार इस लड़की को कुछ खाने को मिला था। छत्ते में अच्छा खासा शहद मौजूद था। लड़की ने सैर होकर खाया। पेट में कुछ पड़ा तो इस पर नीम गशीत सी तारी हो गई। तब वो रीछ इसे उठाकर फिर से गार में ले आया। चंद ही रोज में लड़की माजूर होकर रह गई। इसका उठना बैठना भी मुश्किल हो गया। वो लड़की 10 माह तक इस खबीस के पास रही। बिलाखिर एक बच्चे को जन्म देकर वो लोग सुधर पाई। इसकी मौत के बाद वो रीछ भी ज़्यादा अरसा जिंदा ना रहा और वो बच्चा फितरत की गोद में पलकर जवान हुआ। तुमने जिस इंसान को देखा है, दरअसल वो वही बच्चा है, अनोखे मलाप से पैदा हुआ। अब तक वो रीछ इंसान अंदरूनी जंगल ही घूमता फिरता है, लेकिन पिछले चंद दिनों से इसमें इनकलाबी तब्दीली रोनमा हुई है और वो अब इंसान के इलाकों में भी घूमने लगा है। इसलिए वो तुम्हारी नज़रों में आ गया और इसे महज इत्तफाक समझो। ये कहकर सूरज बाबा कुछ देर के लिए खामोश हो गए। अगरचे सूरज बाबा ने बड़ी तफसील से मुझे सब कुछ बता दिया था, इसके बावजूद मुझे इस इंकशाफ पर यकीन न आया। मैंने इस जंगल में पेश आने वाली बहुत सी नाकाबिले यकीन बातों पर यकीन कर लिया था, लेकिन ये बात गले से उतरनी मुश्किल हो गई थी कि एक इंसान और जानवर के इत्तेसाल से इस किस्म की औलाद पैदा हो सकती है। बहरहाल इस वक्त इस बात पर यकीन कर लेने के सिवा कोई चारा भी ना था। बद्रीनाथ की लाश का मामला तो फिर भी हल नहीं हुआ। इसने सूरज बाबा को याद दिलाया। उसे कौन उठा कर ले गया? वही बेवकूफ़ उठा लाया उसे जिसका नाम तुमने रिच इंसान रखा हुआ है। सूरज बाबा ने जवाब दिया। जब तुम लोग इसे मारने के लिए जंगल में घूम रहे थे तो वो तुमसे बहुत दूर इसका राई में लगा हुआ था। इसने नाग को अपने पाँव से कुचला और बद्रीनाथ की लाश उठाकर अपने ठिकाने पर ले गया। उसका ठिकाना कहाँ है? वही गार जहाँ वो पैदा हुआ और पल भर कर इस उम्र को पहुँचा।
اب ایک خاص بات میں تمہیں بتاتا ہوں، اس ریچھ انسان کی اس میں مزید نگرانی نہیں کر سکتا۔ اسے میں نے اب تک تو روکے رکھا تھا، وہ ایک محدود علاقے سے آگے نہیں بڑھتا تھا، لیکن پچھلے دنوں اس نے بڑی خطرناک تبدیلیاں ہوئی ہیں۔ وہ باغی ہو گیا ہے، اس نے علاقے کی خلاف ورزی کے ساتھ ساتھ جارحانہ رویہ اختیار کر لیا ہے۔ بدری ناتھ کی لاش وہاں سے اٹھا لانا اسے بغاوت کا شاخانہ۔ مجھے ڈر ہے کہ کسی عورت کے قرب اگر اسے حاصل ہو گیا تو وہ پھر انسانی بستیوں میں تباہی مچا دے گا۔ کوئی عورت اس کی شر سے محفوظ نہیں رہے گی۔ میرے پاس وقت نہیں، مجھے اپنے گیان دھیان سے ہی فرصت نہیں ملتی۔ میں اب اس کے پیچھے پیچھے نہیں پھر سکتا، اب تمہیں یہ کام کرنا ہوگا۔ یہ کہہ کر سورج بابا چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئے۔ میں سوالیہ نشان بن کر ان کے تکنے لگا۔ کچھ دیر کے بعد وہ گویا ہوئے اور مجھے تفصیل بتایا کہ کیا کرنا ہوگا اور کیسے کرنا ہوگا۔ میں ان کی باتوں بڑے غور سے سنتا رہا اور گرہ باندھتا رہا۔ جب سورج بابا سے رخصت ہونے لگا تو انہوں نے چلتے ہوئے مجھے ایک پتھر تحفے میں دیا۔ یہ پیلے رنگ کا چمکدار پتھر کبوتر کے انڈے جتنا تھا۔ میں نے اسے بڑی حفاظت سے اپنی جیب میں رکھ لیا۔ یہ پتھر تمہیں میری موت کی اطلاع دے گا، سورج بابا نے کہا تھا۔ میری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ پتھر کس طرح موت کی اطلاع دے گا۔ یہ بات میں ان سے پوچھ بھی نہیں سکتا تھا۔ بس اس مسئلے پر میں غور کرتا ہوا سورج بابا کی کٹیا سے نکل آیا۔ پہاڑی سے نیچے اترتے ہی رہبر کوں کوں کرتا میرے سامنے آ گیا اور میں جنگل کی بھول بھلائیوں میں اس لنگور کے پیچھے چلتا رہا۔ 4-5 گھنٹے کی اذیت ناک مسافت کے بعد میں گرتا پڑتا اس جگہ پہنچ گیا جہاں رئیس بھائی نے لنگور کو ہلاک کیا تھا۔ اس جگہ سے سڑک تک پہنچنا کچھ مشکل نہ تھا، اس راستے کو میں اتنے اچھی طرح پہچان گیا تھا، لیکن مسئلہ سڑک تک پہنچنے کا نہ تھا بلکہ سڑک سے پڑاؤ تک پہنچنے کا تھا، اور وہاں بغیر گاڑی کے پہنچنا قطعاً ناممکن تھا اور اس ویران سڑک پر کسی سواری کا ملنا محال تھا۔ سورج بابا نے چلتے ہوئے بتایا تھا کہ تمہیں سڑک پر گاڑی مل جائے گی۔ بس میں اس یقین دہانی کے سہارے سڑک کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ لنگور واپس جا چکا تھا۔ جب میں درختوں کے جال سے نکل کر سڑک پر آیا تو میری حیرت کو انتہا نہ رہی۔ رئیس بھائی سڑک کے کنارے کھڑے جیپ میں بیٹھے اس طرف دیکھ رہے تھے جہاں سے میں درختوں کے جھنڈ سے باہر آیا تھا۔ مجھے دیکھ کر انہیں بڑی حیرت ہوئی۔ وہ جیپ سے کود مار کر میری طرف لپکے، بھاگ کر مجھے گلے لگا لیا اور ڈبڈبائی آنکھوں سے بولے، یار تم کہاں چلے گئے تھے؟ رئیس بھائی میں راستہ بھول گیا تھا، بس خیر ہو گئی کہ آپ کو زندہ سلامت نظر آ رہا ہوں، ورنہ اس جنگل میں آپ کو ہڈیاں بھی نہ ملتیں۔ آؤ جلدی آؤ، گاڑی میں بیٹھو، چچا جان کا تو برا حال ہو گیا ہے۔ میں نے گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے پوچھا۔ بہت برا حال ہے ان کا، وہ خود کو مجرم تصور کر رہے ہیں، بس بار بار یہی کہتے ہیں کہ میں نے اسے اکیلا کیوں جانے دیا، کیوں اس پہ اعتماد کر لیا۔ آپ یہاں بیٹھے کیا کر رہے تھے؟ میں نے پوچھا۔ تمہارا انتظار۔ آپ کو کیسے یقین تھا کہ میں اس یہاں میں مل جاؤں گا؟ یقین تو مجھے نہیں تھا، بس کوئی چیز مجھے یہاں کھینچ لائی۔ بار بار میرے دل میں لہر سی اٹھتی تھی کہ میں اس جگہ چل کر دیکھوں۔ اس خیال نے اس قدر زور پکڑا کہ میں غیر ارادی طور پر گاڑی کی ڈرائیو کرتا یہاں نکل آیا اور اس طرح انتظار کرنے لگا جیسے ابھی تم ان درختوں سے نکلنے والے ہو، اور واقعی تم یہاں سے نکل آئے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیا گورکھ دھندا ہے۔ رئیس بھائی نے گاڑی سٹارٹ کی۔ جب میں نے اس گورکھ دھندے کا حل کرنا شروع کیا تو رئیس بھائی کو جنگل میں بیتے ہوئے لمحات کی پوری جزیات کے ساتھ رت سنائی تو کئی جگہ انہوں نے میری آپ بیتی سنتے سنتے بریک پر پاؤں مارا اور بولے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن میں نے انہیں گاڑی روکنے نہ دی اور کہا، چلتے رہیے اور میری باتیں سنتے رہیے، سنتے رہیے۔ پھر رئیس بھائی بغیر گاڑی روکے میری باتیں سنتے رہے اور حیرت سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے دیکھتے رہے۔ بالآخر میری طلسم ہوشبا انجام کو پہنچی اور انہیں ایک گہری سانس لے کر آسمان کی طرف دیکھا۔ شاید وہ خدا ان عجائبات جنگل کے بارے میں کوئی مکالمہ کر رہے تھے۔ ہم پڑاؤ کے نزدیک پہنچ چکے تھے۔ اگر میں اچانک رئیس بھائی کو ہوشیار نہ کر دیتا تو منشی آج گیا تھا جان سے۔ ایک تو رئیس بھائی کی توجہ سڑک پر نہ تھی، دوسرے اس منشی کو بھی اپنی جان غیر عزیز تھی۔ وہ اچانک ہی سامنے آ گیا تھا۔ رئیس بھائی نے بڑی مہارت سے گاڑی بچائی اور پھر منشی برسنے کو تھے کہ منشی نے ایک ہولناک خبر سنائی۔ صاحب جی، غضب ہو گیا۔ منشی کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ کیا ہوا منشی؟ رئیس بھائی کے بجائے میں اس سے مخاطب ہوا۔ مجھے دیکھ کر چند لمحوں کو اس کے چہرے پر خوشی لہری۔ وہ جوش سے بولا، آپ کہاں چلے گئے تھے صاحب جی؟ میں تمہیں پھر بتاؤں گا، پہلے تم اپنی افطار سناؤ، میں نے کہا۔
थैंक यू फ्रेंड्स। आगे की स्टोरी सुनने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। अब क्या नई कहानी में ट्विस्ट आया है, ये सब देखने के लिए सब्सक्राइब करना तो बनता है। थैंक यू फ्रेंड्स।